मुअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, ये एक घर है, बल्कि पहले एक घर में पढ़ाई की है और ये घर है, इसमें कुछ असरात थे जिसकी बिना पे ये घर के अंदर जो है ना, जो काम करने वाले वो खौफ व ख़तरात के खदशात के वो लाहक होते रहे और बनाते हुए घर में इनको कोई प्रॉब्लम्स महसूस हुई और जिसकी बिना पे मैं अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हिज़्बुल बहर शरीफ पढ़ता हूँ और हिज़्बुल बहर से इंशाअल्लाह रहमान इनका ये घर की ये परेशानी इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी और अल्लाह के फज़ल व करम से ये फिर इसमें रहने वालों के लिए किसी किस्म की कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। ये बिल्कुल न्यू घर बना है, लेकिन बनाते हुए बहुत सारे इनको ख़तरात हुए और चीज़ों का खदशा था, तो इसलिए आइए हिज़्बुल बहर शरीफ आप समाअत फरमाएँगे, दुरूद ताज पढ़ा जाएगा, फिर नादे अली पढ़ी जाएगी, फिर इंशाअल्लाह दुआए खैर होगी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन साहिबित ताज वल मिराज वल बरात वल अलम दाफ़िल बलाई वल वबाई वल कहती वल मरद वल अलम इस्मुहु मक्तूबुन मरफ़ूअन मशफ़ूअन मंकूशन फिल लौह वल कलम सय्यिदुल अरब वल अजम जिस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुतहहरुन मुनव्वरुन फिल बैतिल हरम शम्सुद दुहा बद्रुद दुजा सदरुल उला नूरुल हुदा काफ़िल बरा मिसबाहिल ज़ुलम जमील शयम शफ़ील अमम साहिबिल जूदि वल करम अल्लाहु आसिमुहु व जिब्रील ख़ादिमुहु वल बुराक़ु मरकबुहु वल मिअराजु सफ़रुहु व सिदरतुल मुंतहा मक़ामुहु अक़ाब क़ौसैनि मतलुबुहु वल मतलुबु मक़सूदुहु वल मक़सूदु मौजूदुहु सय्यिदुल मुरसलीन ख़ातमुन नबिय्यीन अनीसिल गरीबीन रहमतिल लिल आलमीन राहतिल आशिक़ीन मुरादिल मुश्ताक़ीन सिराजिस सालिकीन मिस्बाहिल मुक़र्रबीन मुहिब्बिल फ़ुक़राइ वल ग़ुरबाइ वल यतामा वल मसाकीन सय्यदिस सक़लैनि इमामिल क़िबलतैनि वसीलतिना फ़िद दारैन साहिब क़ाब क़ौसैनि महबूब रब्बिल मशरिक़ैनि व रब्बिल मग़रिबैन या जद्दिल हसन वल हुसैन या जद्दिल हसन वल हुसैन या जद्दिल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला फ़क़रैनि अबिल क़ासिम मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाह नूरुम मिन नूरिल्लाहि नूरुम मिन नूरिल्लाहि व नूरि जमालिही बलगल हुदा बिकमालिही कशफ़त दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ ख़िसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लिमु तस्लीमन कसीरन अल्लाहुम्मा या अलिय्यु या अज़ीमु या अलीमु या हलीमु या अलीमु या अलीमु या अलीमु अंत रब्बी व इल्मुका हस्बुक फनिअमल हस्बु हस्बुक तंसुर मन तशा व अंतल अज़ीज़ु वल इल्मु नसअलुकल इस्मत फ़िल हरकाति वस सकनाति वल कलिमाति वल इरादाति वल ख़तराति मिनश शुकूकी वज़ ज़ुनूनि वल अवामि सातिरतिल क़ुलूब व मुतालिअतिल ग़ुयूब फ़क़द इब्तुलियल मुमिनून व ज़िलज़ालन शदीदा व इज़ यक़ूलुल मुनाफ़िक़ून वल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन मा वअदना अल्लाहु व रसूलुहु ग़ुरूरा फ़सब्बितना व नसरना व सख़्ख़रना अल अदल कमा सख़्ख़रतल बहर मूसा अलैहि सलाम वसख़्ख़र लना कुल्ला बारिन लक फ़िल अर्दि वस्समाइ वल मुल्कि वल मलकुति बारकुतु बारल आखिरह वसख़्ख़र लना कुल्ला शैइन या मन बादि मलकुति कुल्लि शैइन काफ़ हा या ऐन स्वाद काफ़ हा या ऐन स्वाद काफ़ हा या ऐन स्वाद उन्सुरना फ़इन्नका खैरुन नासिरीन वफ़्तह लना फ़इन्नका खैरुल फ़ातिहीन वग़फ़िर लना फ़इन्नका खैरुल गाफ़िरीन वरहमना फ़इन्नका खैरुर राहिमीन वरज़ुक़ना फ़इन्नका खैरुर राज़िक़ीन वहदिना वनज्जिना मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन वहब लना रिहन तय्यबतन कमा हिय फ़ी मिन्का वंशुरना मिन ख़ज़ाइनि रहमतिक वअमना बिअमल करामतिक मअस सलामति वल आफ़ियति फ़ी दीनिना व दुनियाना वकुन लना स्वाहिबन फ़ी सफ़रिना व ख़लीफ़तन फ़ी अहलिना वतमिस अला वजूहि अअदाइना वअमसकहुम अला मकानतिहिम फ़ला यस्ततिऊन मदीय्यन मजीय्यन वलौ नशाअ लतमस्सना अला अय्युनिहिम फ़ास्तबक़ू सिरात व नहयु बिसरन वलौ नशाअ लमस्सख़नाहुम अला मकानतिहिम मस्सदहुम मदीय्यन वला यरजिऊन यासीन वल क़ुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिन मुस्तक़ीम तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम लितुनज़िर क़ौमन मा उनज़िला आबाहुम फ़हुम गाफ़िलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इला अज़क़ानिहिम फ़हुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून शहादल वजूह शहादल वजूह शहादल वजूह शहादल वजूह शहादल वजूह आनतल वजूह लिल हय्यिल क़य्यूम वक़द ख़ाब मन हम्मन ज़ुल्मन तवासीन तवासीन मीम हामीम ऐन हामीम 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 हुम्मुल अम्र व जान नस्र वालिना नस्र हामीम तनज़िलुल किताब मिनल्लाहि अज़ीज़िल मुग़फ़िरिज़ ज़म्ब क़ाबिलित तौबत शदीदिल क़ब्ज़ ज़िद्दुर दालिल मुस्लिम बिस्मिल्लाह बाबुना तबारक हितानुन यासीन सक़फ़ुना काफ़ हा या ऐन स्वाद किफ़ायतुन हामीम ऐन सिन काफ़ हिमायतुन फ़सयकफ़ीकुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम फ़सयकफ़ीकुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम सित्रुल अर्शि मसबूलुन अलैना व इन्ना नाज़िरतुन इला मा हुदिदा ला यक़दिरु अलैहा वल्लाहु मिन वराइहिम मुहीत व क़ुरआनुम मजीद फ़ी लौहिम महफ़ूज़ वल्लाहु खैरुन हाफ़िज़न व रहमतुन वल्लाहु खैरुन हाफ़िज़न व रहमतुन
إن وليي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين. إن وليي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وصلى الله على حبيبه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين آمين. الله ربي لا أشرك به شيئا. نادي علي أما أجاب تجد أنك في النوائب كل عم وغم سينجد بعزتك يا الله يا الله يا الله. وبنبوتك يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله. وبولايتك يا علي يا علي يا علي. نادي علي أما أجاب تجد أنك في النوائب كل عم وغم سينجد بعزتك يا الله يا الله يا الله. وبنبوتك يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله. وبولايتك يا علي يا علي يا علي يا علي. نادي علي أما أجاب تجد أنك في النوائب كل عم وغم سينجد بعزتك يا الله يا الله يا الله. وبنبوتك يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله. وبولايتك يا علي يا علي يا علي يا علي. نادي علي أما أجاب تجد أنك في النوائب كل عم وغم سينجد بعزتك يا الله يا الله يا الله. وبنبوتك يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله. وبولايتك يا علي يا علي يا علي. إمدادكم نصرا جگہ مزادكم در دین و دنیا شادكم يا غوث اعظم دستگیر. إمدادكم نصرا جگہ مزادكم در دین و دنیا شادكم يا غوث اعظم دستگیر. إمدادكم نصرا جگہ مزادكم در دین و دنیا شادكم يا غوث اعظم دستگیر. إمدادكم نصرا جگہ مزادكم در دین و دنیا شادكم يا غوث اعظم دستگیر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في الله والقلم. سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كافي المرام مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمام صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصود والمقصود موجود. سيد المرسلين خاتم النبيين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة إلى شأن أمراض المشتاقين. سراج الصادقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين. يا جد الحسن والحسين يا جد الحسن والحسين يا جد الحسن والحسين مولانا مولا فخرنا بالقاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.